लिए जो इमरान खान कह रहे हैं, जो खुद जेल में बैठे हैं, उन्होंने नहीं कहा मुझे आज़ाद करो, उन्होंने कहा अपने आप को आज़ाद करो, कि ये हकीकी आज़ादी के लिए खड़े होना है, हकीकी आज़ादी। इसने आके कहा कोई 10 बजे के करीब कि आप यहाँ से उठे, यहाँ दहशतगर्द आ रहे हैं। ASP ने भी आके हमें कहा, हमने उनको कहा हमने कभी कानून नहीं तोड़ा, अगर हमने दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं तो सामने वो बसों का वो होटल है, हम उधर जाकर बैठ जाते हैं, तो वो प्राइवेट प्रॉपर्टी है, इसका मतलब हम कानून नहीं तोड़ेंगे। हम वहाँ चले गए सारे, हम जैसे ही वहाँ गए तो उन्होंने उस रेस्टोरेंट की बत्तियाँ बंद कर दी, और आप गवाह हैं क्योंकि आप में से काफ़ी लोग उधर थे, आपके पीछे भी पुलिस ने एक किस्म का लाठी चार्ज किया, उन्होंने आपको वहाँ से भगाया कि गैर कानूनी तरीके से अदालतों के चक्कर काट रहे हैं। तो आपसे हम अपील करते हैं कि आप हिम्मत करके हमें इंसाफ दें, जो भी जुर्म हो, अगर जुर्म है तो सज़ा दे दें, लेकिन अगर जुर्म नहीं है तो हमें इंसाफ दें। देखें, अब हम यहाँ पे ATC पिंडी के अंदर पेश होते हैं, कई केसेस हैं, लेकिन जिस केस में जो ये ज़मानत के लिए पेश होते हैं, मैंने ये देखा है कि यहाँ पे हमारी ज़मानत नहीं होगी, तो फिर ऊपर से कोई एक ऐसा केस है जिसके अंदर पता नहीं 302 का केस है, उसके अंदर अरेस्ट वारंट भी निकल आए हैं। तो कई लोगों ने पूछा कि आप बेल क्यों नहीं ले रहे? मैंने कहा आज उसमें बेल ले लेंगे तो ये किसी और केस के अंदर अरेस्ट वारंट्स निकाल के ये अरेस्ट कर लेंगे। तो इसलिए मुझे जब इन्होंने अरेस्ट करना होगा ना, मैं आपको यकीन से बता रही हूँ, ये अरेस्ट कर लेंगे। ये जो तरीक़ाकार बनाया हुआ है, हम भी थक गए हैं। हम जब कोर्टों के अंदर चक्कर लगा रहे हैं, हम कभी एक कोर्ट में हैं, कभी लाहौर भागे जाते हैं, तो आप पहले हमारा तो पूछ लें कि ये जो नाजायज़ केसेस हैं, सबको पता है नाजायज़ हैं। एक अब 302 कत्ल का कोई केस है, उसके अंदर मेरा जुर्म ये है कि मैं इमरान खान का मैसेज जेल से बाहर लेकर आती हूँ। देखिए, इमरान खान का जेल से बाहर का पैगाम लाना कैसे जुर्म हो सकता है? आप कहें कि कोई इश्तिहार डलवाया है, मैंने डलवाया है, लेकिन 302 का कत्ल का केस मेरे ऊपर कैसे हो सकता है? और उसके अंदर आप गिरफ्तार कर लें, जिसका दिल करे आप गिरफ्तार कर लें, जिसको दिल करे ना करें, आपकी मर्जी है। ये इंसाफ का तरीक़ाकार तो नहीं है। मैं तो जज साहब से भी, जो सारे जजेस ये केसेस जिनके ऊपर ये जिम्मेदारी आई हुई है, मैं उनसे कहूँगी कि देखें, आप लोगों को ये, हम समझ रहे हैं कि मजबूरी है, लेकिन पाकिस्तान में हम मजबूरी के बहाने से कब तक गैर कानूनी चीज़ें करते रहेंगे? मजबूरी कोई वजह नहीं है कि हम इंसाफ ना दें, मजबूरी कोई वजह नहीं है। कल वो ये जो पुलिस वाले कहते हैं हम भी मजबूर हैं, तो क्या कल पुलिस वालों को गैर कानूनी तरीके से कहा जाएगा किसी को कत्ल कर दो, तो वो अपनी ड्यूटी समझ के ये भी कर देंगे? ये सारा कुछ गैर कानूनी है। तो इसलिए हम जजेस को ये कहेंगे कि आप लोगों के ऊपर हम आपसे उम्मीद रख सकते हैं, हम और हमारे पास कौन सी जगह जाने के लिए कि ये इस किस्म के गलत केसेस बने। आप हिम्मत करें, ये गलत केसेस बाहर फेंकें, पूरी कौम आपके साथ खड़ी होगी, आप पाकिस्तान के हीरोज़ बनेंगे, क्योंकि पाकिस्तानी आपकी तरफ, हमें हौसला आएगा कि इंसाफ ख़त्म नहीं हुआ है, कि दफन नहीं हो गया। आप सिर्फ हिम्मत करके हम लोगों को जो गैर कानूनी तरीके से अदालतों के चक्कर काट रहे हैं, तो आपसे हम अपील करते हैं कि आप हिम्मत करके हमें इंसाफ दें, जो भी जुर्म हो, अगर जुर्म है तो सज़ा दे दें, लेकिन अगर जुर्म नहीं है तो हमें इंसाफ दे दें। लेकिन ये तरीक़ाकार कि हम कोर्ट्स के चक्कर पे चक्कर लगा रहे हैं, इसका कोई, देखिए, मैं नहीं सिर्फ, हज़ारों लोग हैं, गरीब लोग हैं। आप उनसे जाके जाके पूछे, मुझे उन पे इतना तरस आता है कि उनके ऊपर तारीख पड़ती है, वो 8-8 9-9 घंटे सफ़र करके आते हैं। हम अब ज़ाती तौर पे कई लोग वॉलंटियर्स के तौर पे उनकी मदद करने की कोशिश करते हैं, उनके किराए भरने की कोशिश करते हैं। वो आते हैं 10 घंटे सफ़र करके, एक हाज़िरी लगती है, फिर वापस जाते हैं।
آپ ایک دفعہ سب کو بلا کر جج صاحب سے ہماری اپیل ہے کہ آپ انصاف دے دیں. اگر جرم ہے تو ثابت کروا دیں، پولیس کا کام ہے ثابت کرنا، سمپل سا پروسیس ہے. لیکن لوگوں کو خراب نہ کریں، وہ اپنی بے روزگار ہو گئے ہیں آپ یہ عدالتوں میں چکر لگا لگا کے. یہ تو اب ہم دعا کرتے ہیں کہ پاکستان میں جو جو ہمیں جو اس وقت کانفیڈنس ختم ہوا ہے، اعتبار ختم ہوا ہے جوڈیشل سسٹم میں، ہم دعا کرتے ہیں کہ ججز ہمت کر کے یہ جو کانفیڈنس ہے عوام کا اپنی عدلیہ میں وہ کانفیڈنس بحال کر دیں. کیا آپ سمجھتی ہیں کہ 5 اگست کی کال کے بعد اب پی ٹی آئی 14 اگست کو دوبارہ احتجاج کی کال دے گی؟ عمران خان نے ابھی جو پہلے پیغام بھیجے ان کے پیغام میں تھا کہ 5 کے بعد اب اگلی تاریخ 14 ہوئی. یہ انہوں نے پیغام بھیجا. میڈم 14 اگست جو ہے یوم آزادی ہے اور عمران خان صاحب نے احتجاجی تحریک کا اعلان کر دیا ہے. 5 اگست یوم استحصال کشمیر تھا، اسی طرح یوم آزادی ہے پاکستان ہے 14 اگست. تو یہ کیا وجہ ہے کہ ان جو مخصوص دن ہیں ان دنوں پر جو ہے وہ احتجاجی تحریک کا اعلان کرتے ہیں؟ میں آپ کو تھوڑی سی تاریخ بتا دوں، شاید تاریخ اگر آپ پڑھے ہوں گے تو 14 اگست تک پہنچنے میں آپ کو پتہ ہے کن مراحل سے مسلمان گزرے تھے ہندوستان میں. آپ کو پتہ ہے انہوں نے احتجاج کیا تھا. آپ کو آج پتہ ہے کہ اس آزادی کے لیے جب آپ کھڑے ہوئے تھے تو کون کون خواتین، مرد اور جوان بچے نکلے تھے اپنی اس آزادی کے لیے، کتنی جد و جہد کی تھی انہوں نے. آپ کا خیال ہے کہ آپ کو آزادی ایسی مل گئی تھی کہ ایک دن صبح کو کسی کو خیال آیا کہ آج مسلمانوں کو علیحدہ دیش دے دو یا ایک ان کا علیحدہ ملک بن جائے گا؟ اس کے لیے آپ تاریخ پڑھیں، کتنے 20 25 30 سال لوگوں نے کتنی جد و جہد کی تھی اور کتنے لوگوں نے قربانی دی تھی پاکستان بننے کے لیے. 25 لاکھ لوگ انسانی جانیں ضائع ہوئی تھی، 25 لاکھ لوگوں کی. اتنا خون گیا ہے زمین کے اندر. آپ کیا خیال ہے یہ زمین اتنی قیمتی نہیں ہے کہ آپ اس کے لیے کھڑے ہو سکیں؟ اگر آپ اس کے لیے آزادی کے لیے جو عمران خان کہہ رہے ہیں جو خود جیل میں بیٹھے ہیں، انہوں نے نہیں کہا مجھے آزاد کرو، انہوں نے کہا اپنے آپ کو آزاد کرو، کہ یہ حقیقی آزادی کے لیے کھڑے ہونا ہے، حقیقی آزادی کے لیے. آپ کو جب 1947 میں آزادی ملی تھی، آپ کو حقیقی آزادی نہیں ملی. آپ کو ایک قسم کا ہم سب کو ایک قسم کا دھوکے میں رکھا گیا ہے. یہاں پہ جو ایک ایلیٹ بن گیا، ایک جس کو کہتے ہیں ایلیٹ مافیا. آپ کو آج پتہ ہے، آج جا کے چینی کا پوچھ لیں، آج جا کے اپنے آٹے کا پوچھ لیں، پیسے کون بنا رہا ہے اس کے اوپر؟ کسان تو نہیں بنا رہا، گنے کے اوپر کسان تو نہیں بنا رہا. آپ سب کو پتہ ہے کہ اس وقت پاکستان میں مسائل کیا ہیں. تو آپ اپنی حقیقی آزادی کے لیے نہیں کھڑے ہونا چاہتے؟ یہ تو میرا سوال آپ سے ہوگا. اچھا میڈم، یہ بتائیں کہ آپ نے کہا کہ قتل کا مقدمہ کیا ہے ہمیں ٹیکسن کا، آیا آپ اس میں آج آپ نے اس میں ضمانت کی درخواست دی ہے یا نہیں دی، یا ضمانت کریں گے کہ نہیں؟ دیکھیے جی، میں اس نے میں تو ضمانت کے لیے نہیں مانگا. دیکھیے اس کے متعلق ہم نے ریکویسٹ کی ہوئی ہے. ہمیں جب ڈاکومنٹس ملیں گے اور ایف آئی آر کی کاپی آئے گی تو ہم اس میں فائل کریں گے. اور دیکھیے وہ مذاق خیز ترین مقدمہ ہے. حلیمہ خان صاحبہ کا اس کیس سے کیا لینا دینا؟ انفیکٹ اس کیس میں صاف نظر آ رہا ہے کہ وہ کیس سیاسی بنیادوں پہ بنایا گیا ہے. اور میں عرض کر چکا ہوں پہلے بھی، حلیمہ خان صاحبہ کا قصور یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی بہن ہے، عمران خان صاحب کی بات آ کے عوام کو بتاتی ہیں، یہی فالٹ ہے. اسی وجہ سے یہ کیسز کا سامنا کر رہی ہیں، اسی وجہ سے یہ ایک عدالت سے دوسری عدالت میں جاتی ہیں. آج یہ گھر بیٹھ جائیں، یہ تمام کیسز ختم ہو جائیں. اچھا میڈم، وہ پہلے والا سوال کہ سلمان اور قاسم کا بات سلیمان اور قاسم کے پاس نائکوپ ہے، لیکن ان کے پاس اس کی کارڈ نہیں ہے. تو جب آپ کا کارڈ گم جاتا ہے، آئی ڈی کارڈ گم جاتا ہے، یہ تو نہیں ہوتا کہ آپ پاکستان کے شہری بند ہو جاتے ہو نا. ان کا کارڈ نہیں ہے. ان کو اگر کارڈ کے لیے اپلائی کریں گے، انہوں نے کہا 5 سے 6 مہینے لگ سکتے ہیں. تو انہوں نے اپنے برٹش پاسپورٹ پہ پاکستان ایمبیسی میں ویزے کے لیے اپلائی کر دیا. تو آپ کا خیال ہے کہ جب وہ ان کے بیٹے حسن اور حسین نواز شریف کے
वो नाइकॉप पे आते हैं या ब्रिटिश पासपोर्ट पे आते हैं, वो किसी पे भी आ सकते हैं, उनकी मर्जी है। लेकिन ये बच्चे सुलेमान और कासिम अगर पाकिस्तान आना चाहते हैं, पाकिस्तान हुकूमत कैसे रोक सकती है? वो कहते हैं नाइकॉप बनाने में नहीं रोक सकते, लेकिन वो आपको कहेंगे किश्ती पे भेजा या घोड़े के ऊपर भेजा है, किसी गधे गाड़ी पे भेजा है, वो कार्ड्स को 6 से 8 महीने भी लगा सकते हैं। वो इनकार नहीं करेंगे, कार्ड इशू करेंगे, लेकिन वो इस्लामाबाद बनने आए हैं, बहाने कर सकते हैं। लेकिन वीज़ा तो उनको 1 घंटे में मिल सकता है। उनका आज फिर फॉलो अप करेंगे एम्बेसी से, लेकिन वो वहाँ पे बात ही करने को कोई तैयार नहीं है एम्बेसी के अंदर। लेकिन इंशाल्लाह बच्चे फिर आवाज़ उठा लेंगे, फिर अपील करेंगे कि हमें वीज़ा दिलवा दो। फिर किसको कहेंगे? जिनको हमारे लोग मानते हैं। देखिए, किसी ने पूछा जी आप अमेरिका जाके कर, भाई आपकी पूरी हुकूमत जाके अमेरिका बैठ जाए, आपके लीडर्स जाके अमेरिका बैठ जाएं, आपके लीडर्स जाके लंदन से कह रहे हैं जी हम वहाँ से उनसे सिफारिश लेकर आनी है, तो क्या कासिम और सुलेमान उन्हीं लोगों को ही कहेंगे ना जिनके ये लोग मानते हैं? अच्छा मैम, तलाल चौधरी ने तो इस हवाले से कहा है कि अगर कोई टेक्निकल इशू है तो वो हमारे साथ रब्ता कर सकती है। किससे रब्ता करें? उन्होंने कहा हमारे से रब्ता कर सकती है। मुझे बता दें, मैं कर लेते हैं। तलाल चौधरी से रब्ता करें। हमारे लॉयर हैं तलाल चौधरी से, हम इनको आज कह रहे हैं, फैसल साहब को हमारे एडवोकेट हैं, आप सबको मैं बता रही हूँ ये तलाल चौधरी साहब से रब्ता करेंगे। हालांकि तलाल चौधरी साहब को खुद नहीं पता कि टीवी के ऊपर मैंने देखा था कि उन्होंने कहा है कि जो क्या इंटीरियर मिनिस्ट्री है, उन्होंने कहा हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं है, क्योंकि एम्बेसडर ने हमारे जो अजीज़ हैं जिन्होंने उनसे बात की थी, एम्बेसडर ने उनको कहा था कि इंटीरियर मिनिस्ट्री से मैं इजाज़त ले रहा हूँ, ठीक है। और जब मैंने इसके ऊपर ट्वीट किया, जो तो हमें क्या कहने की ज़रूरत है, कोई और बात। जब मैंने ट्वीट किया तो उसका जवाब टीवी पे मैंने देखा कि इंटीरियर मिनिस्ट्री कह रही है कि ये हमारा काम नहीं है, ये मिनिस्ट्री ऑफ फॉरेन अफेयर्स का है और एम्बेसडर का काम है वीज़ा देना। तो जब इंटीरियर मिनिस्ट्री ने ये कह दिया है, तो अगर तलाल चौधरी साहब से रब्ता करके हमारे लॉयर उनसे रब्ता करेंगे, आपके सामने खड़े हैं, इनको मैं कहती हूँ उनसे रब्ता करें, उनको बता दें कि उन्होंने अप्लाई किया हुआ है, उसके उनको तो वो भी उनका ट्रैकिंग नंबर भी है उनके पास, ये उनको ट्रैकिंग नंबर दे देंगे। और तलाल चौधरी साहब आप आके बताएं कि क्या वजह है कि बच्चों को वीज़ा नहीं मिल रहा, क्या कोई डॉक्यूमेंट मिसिंग है, या क्या कोई जेर ज़बर पेश रह गया है, बता दें कि क्यों नहीं मिल रहा उनको वीज़े। अच्छा मैडम, ये बताइएगा कि सलमान अख्तर राजा और महमूद खान चक्री आपके पास पहुंचे स्क्रीन पे, दीगर MNAs नहीं पहुंचे, तो कल बशीर खान MNA PTI लीग से उनका तल्लुक है, कल आए हुए थे अडयाला, उन्होंने कहा कि हमें महमूद खान चक्री और सलमान राजा ने ये कहकर पार्लियामेंट बुलाया कि आप थोड़ी देर के लिए यहाँ आ जाएं, उसके बाद हम अडयाला चलेंगे। लेकिन जैसे ही वो निकले तो उसके 5 मिनट बाद जो है हमें वहाँ बंद कर दिया गया। तो उनका कहना यह है कि सलमान अख्तर राजा और महमूद खान चक्री की वजह से हमें पार्लियामेंट हाउस में बंद किया गया। आप इस पर क्या कहेंगे? इमरान खान साहब ने बहुत अप्रिशिएट किया सलमान सफदर और सलमान राजा ने कल जो टॉक की थी, उन्होंने कहा सलमान अख्तर राजा को उन्होंने बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट किया, तो किस वाले से अप्रिशिएट किया? क्योंकि वो भी बाहर निकला है, बाकी भी बाहर निकल आते हैं। नहीं तो वो कहते हैं उन्होंने हमें बुलाया और हमें इनकी वजह से बंद किया गया, ये अगर हमें ना बुलाते तो हम सीधा अडयाला आते। वो जो देखें, हमें तो वो पता है जो हमें आके जो बाकी MNA जो उनके साथ अकेले सलमान अख्तर राजा और अचकजई साहब नहीं थे, हमारे थोड़े से MNAs भी उनके साथ थे। शानदाना को हमने देखा, और भी कोई था, और कौन था? वो MNAs से जिन पे इल्जाम लगता है कि ये कंप्रोमाइज्ड हैं। अच्छा मेरी बात सुने, वो MNAs भी उनके साथ निकल कर आए थे, तो बाकी भी आ जाते, मुझे तो नहीं समझ आई। खैर, ये इस वक्त जो इम्पोर्टेंट चीज़ है, पाकिस्तान में 5 तारीख को लोग जो जिनका ख्याल था खौफ की जंजीरों के अंदर फंसे हुए हैं, अपनी हकीकी आज़ादी के लिए ये सबको पता होना चाहिए कि पाकिस्तानी वो जज्बा रखते हैं और एहसास रखते हैं कि पाकिस्तान को आज़ाद होना चाहिए, और कोई कानून तोड़े बगैर, कभी कानून नहीं तोड़ा, मैंने नहीं देखा जो कोई कानून तोड़ता हो। हम भी जाकर बैठते हैं अडयाला के बाहर, कोई कानून नहीं तोड़ता। हम सड़क पे बैठते हैं कि नया कानून बना दें, बल्कि जो अदारे हैं वो कानून पे नहीं चलते।
آپ نے دیکھا چکری پہ آپ بھی موجود تھے, کیا ہوا تھا؟ ہم چکری پہ سڑک کے اوپر بیٹھے تھے, ڈیڑھ بجے سے میں اور میری بہنیں اور میری بہن کی نواسی اور بیٹی, ہم سارے 1.5 گھنٹے سے ہماری فیملی وہاں پہ چکری پہ بیٹھی تھی. انہوں نے کہا آپ انتظار کریں, ہم آپ کو بتاتے ہیں, جو ہمیشہ یہ کہتے ہیں. اس کے بعد تھوڑے سے لوگ آنا شروع ہو گئے, ہم جا کے سڑک پہ سائڈ پہ ہم بیٹھ گئے. پھر وہ پولیس نے آ کے کہا کوئی ہمیں کوئی 10 بجے کے قریب کہ آپ یہاں سے اٹھیں, یہاں دہشت گرد آ رہے ہیں. اے ایس پی نے بھی آ کے ہمیں کہا. ہم نے ان کو کہا ہم نے کبھی قانون نہیں توڑا, اگر ہم نے دفعہ 144 کی خلاف ورزی کر رہے ہیں تو سامنے وہ بسوں کا وہ ہوٹل ہے, ہم ادھر جا کر بیٹھ جاتے ہیں, تو وہ پرائیویٹ پراپرٹی ہے, اس کا مطلب ہم قانون نہیں توڑیں گے. ہم وہاں چلے گئے سارے. ہم جیسے وہاں گئے تو انہوں نے اس ریسٹورینٹ کی بتیاں بند کر دی, اور آپ گواہ ہیں کیونکہ آپ میں سے کافی لوگ ادھر تھے, آپ کے پیچھے بھی پولیس نے ایک قسم کا لاٹھی چارج کیا. انہوں نے آپ کو وہاں سے بھگایا کہ نہیں؟ آپ سب گواہ ہیں, تو آپ کیوں نہیں بات کرتے کہ کیا ہوا تھا؟ آپ کو بھگایا سب کو. پھر ہم نے اندھیرے میں, خطرناک تھا, ساتھ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری سیکیورٹی کے لیے کھڑے ہیں, ساتھ اتنا اندھیرا کر دیا وہاں پہ کہ کوئی چیز نظر ہی نہیں آ رہی تھی, اور دہشت گردی تب ہو سکتی تھی. ہم نے بتیاں جلوائیں, ہم نے کہا جتنے یہاں لوگ کھڑے ہیں ان کو کھانا دے دو, تاکہ یہ نہ پولیس کہہ سکے کہ یہ کیوں یہاں کھڑے ہیں. اور اس کھانے کو انہوں نے تماشا بنا دیا. شرم آنی چاہیے ان کو. پہلے لاٹھی چارج کرتے ہیں, پھر پولیس والے کھڑے ہو کے تصویریں کھینچتے ہیں. ٹھیک ہے, پولیس والوں نے تصویریں کھینچی نا, بتانے کے لیے کہ جی دیکھیں یہ ساری دعوت کر رہے ہیں. کیا ہم کیا بھوکے بیٹھتے؟ سارے جو لوگ بےچارے اس دوپہر سے وہاں ہمارے ساتھ کھڑے تھے, اگر کھانا کھانا بھی جرم بن گیا ان کے لیے, اور وہ بھی وہ ہم بس کے ہوٹل پہ بیٹھے ہوئے تھے, اور اس لیے کیونکہ پولیس ان کو لاٹھی چارج کر رہی تھی, اور آپ لوگوں کے اوپر بھی لاٹھی چارج ہوا تھا, اور آپ لوگوں بھی صبح سے بھوکے تھے, اور آپ لوگوں نے بھی بیٹھ کے کھانا کھایا تھا. یہ بھی بتا دیں, آپ یہ رپورٹ کیا کریں صحیح کہ آپ بھوکے تھے دن سے, اور پھر آپ کو کھانا ہم سب نے مل کے کہا سب کو کھانا کھلاؤ. ہمارے ڈرائیور بھی تھے, بےچارے غریب بھی کھڑے تھے, سب بھوکے کھڑے تھے صبح دوپہر سے. کیا اتنا بڑا روزہ رکھنے کے بعد نہیں کھا سکتے تھے؟ یہ جرم بنا دیا. تو اس لیے آپ کو میں کہہ رہی ہوں کہ ہمیشہ جب اگر رپورٹ کو کرنا, ہم تو سیدھی بات کرنے والے لوگ ہیں, اس سے زیادہ ہم بات نہیں کریں گے, اور نہ ہی کرنے کی ضرورت سمجھتے ہیں. میڈم یہ بتائیں کہ فیصل صاحب کب تک رابطہ کریں گے؟ میں فیصل صاحب کو کہوں گے بھی فون کر دیں ان کو نکل ہاں, کے, میں ان کا کانٹیکٹ نمبر وغیرہ حاصل کرتا ہوں اسے, اور اور ان کو جس طرح آپ نے انسٹرکشن دیے آپ ان کو ایک لیٹر بھیجیں کہ آپ نے جو میڈیا والوں نے پوچھا تھا, انہوں نے کہا آپ سے کانٹیکٹ کریں, یہ بچوں کے ٹریکنگ نمبرز ہیں, آپ بتائیں کہ ان کو ویزا کیوں نہیں دیا جا رہا. یہ میں نے ان کو بتا دیا. خواجہ آصف صاحب نے ٹویٹ کیا کہ پاکستان کی جو 3000+ ہے ایلیٹ جو اعلیٰ افسران ہیں وہ اپنی پراپرٹی فیملیز میں پرتگال شفٹ ہو کے وہاں انہوں نے پراپرٹی بنا لی, اب وہ بھاگنے والے ہیں. تو اس کے جواب میں جو ان کے آر او تھے ان کو اینٹی کرپشن نے گرفتار کر لیا. اس کے اوپر آپ کا کیا کہنا ہے؟ دیکھیں, جب قانون ہی ختم ہو گیا پاکستان میں, تو جو قانون تباہ کرنے والے ہیں سب سے پہلے تو وہی بھاگیں گے نا. قانون تو انہوں نے خود تباہ کیا ہے. اگر ایک تو قانون ختم ہو جائے تو سب سے زیادہ خوف زدہ وہ ہیں. عوام تو ویسے ہی پسی ہوئی ہے, تو ان لوگوں کے پاس تو یہ پیسے وسائل نہیں ہے کہ ہم یہاں سے ملک چھوڑ کے اگلے جہاز پہ بھاگ جائیں. تو اس لیے یہ جو آپ چیزیں دیکھ رہے ہیں, یہ جب آپ قانون کی بالادستی ختم کر دیں گے, آئین کی بالادستی ختم کر دیں گے, حالات اس سے بہتر نہیں ہوں گے. پاکستانی ہونے کے ناطے آپ سارا وقت کہتے ہیں کہ عمران خان کی وجہ سے کہہ رہے ہیں, لیکن میں پاکستانی ہوں, پاکستان میں رہتے ہیں, ہمارے بچے, میری گرینڈ چلڈرن ادھر ہیں. آپ مجھے بتائیں ان کے لیے مجھے فکر نہیں ہے کل ان کے ساتھ کیا ہوگا. تو کیا ہم اور کیا محسوس کریں کہ پاکستان میں اگر قانون ان کے لیے ختم ہوگا, یہ تو جہاز پکڑ کے میں پہلے کہہ چکی ہوں بھاگ جائیں گے. سی ایم کے پی کے کی دلی کی خبریں آ رہی ہیں. ایک چیز میں ایڈ کر دوں, بڑی امپورٹنٹ بات کی شرازی صاحب نے آر او صاحب کے حوالے سے, جن پہ کرپشن چارجز پہ بھی ان کو اریسٹ کیا گیا. ہم یہ امید کرتے ہیں کہ اینٹی کرپشن کے جو ہیں اہلکار, وہ ان سے الیکشن میں جو انہوں نے چوری میں کردار ادا کیا آر او نے, اس کے متعلق بھی انکوائری کریں گے. یہ بھی ہم امید کرتی ہے ہماری لیکن. تھینک یو.